السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، قاری حنیف ملتانی صاحب کے تمام بیان سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام نیو اپڈیٹ پانے کے لیے گھنٹی کے آئیکن کو دبانا بالکل نہ بھولیں۔ تو چلیے دوستوں، آج ہم بیان سنیں گے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب کیوں آیا تھا، انہوں نے ایسا کیا جرم کیا تھا، کیا گناہ کیا تھا جو اللہ پاک نے ان کو عذاب دیا۔ تو چلیے دوستوں، دیر نہ کرتے ہوئے سیدھے بیان کی اور چلتے ہیں، اور ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تو چلیے دوستوں، چلتے ہیں بیان کی اور۔ مولانا و مولانا محمدن عبدہ و رسولہ ارسلہ بالحق بشیرا و نذیرا صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ و اصحابہ وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ سامعین، تقریر سماعت فرمائیں۔ مقررہ قاری محمد حنیف صاحب، ریکارڈنگ عبدالستار برائے GMC، ملنے کا پتہ ہے عمران کیسٹ ہاؤس، اندرون حرم گیٹ، ملتان۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کرنے والے فرعون اور ان کے جادوگر جو مقابلے کے لیے آئے تھے، حق سبحانہ و تعالی و تقدس نے ان کو ہدایت عطا فرمائی، اور وہ 2 منٹ میں اتنے پختہ ایماندار بن گئے کہ وقت کے بادشاہ فرعون نے ان کو دھمکی دی کہ ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دو، انہیں سولی پہ لٹکا دو، مگر وہ صاف کہنے لگے کہ ہم اس لیے ایمان نہیں لائے کہ اس ایمان کو چھوڑ دیا جائے۔ بوٹیاں اڑا سکتے ہو، قیمہ بنا سکتے ہو، پر اللہ کی دی ہوئی ایمان کی دولت اب ہم سے نہیں چھن سکتی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ جس کو ایمان لائے ہوئے 2 منٹ ہوئے، وہ تو اتنے مضبوط، اور یہاں 60 سال کی عمر ہو گئی، آج تک ایمان مضبوط نہ بنا۔ چھٹی کرتے ہیں فرعون کی کہ جو چاہے سزا دو، جو چاہو ہمیں مارو، کچھ بھی کرو، ایمان ہم سے الگ نہیں ہو سکتا۔ اور انجام کے طور پر کہنے لگے انہو مجرمن فإن لہو جہنم، قربان جاؤں
इन्न लहू मुजरिमन फ़इन्न लहू जहन्नम। ऐसा करने वाला मुजरिम बन जाता है, गुनाहगार हो जाता है, स्याकार बन जाता है, रब्बुल आलमीन के यहाँ जलील खार हो जाता है, तबाह हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। इन्न लहू मुजरिमन फ़इन्न लहू जहन्नम। ऐसा आदमी जहन्नमी बन जाया करता है। ईमान मिला उसे तर्क कर दिया, ईमान मिला उसे छोड़ दिया, ईमान की कदर न की, यकीन को जमाया नहीं, अपनाया नहीं, जैसे हवा का झोंका लगा उधर को लुढ़क गया, कभी कुफर कर बैठा, कभी शिरक कर बैठा, कभी अल्लाह की नाराजगी का सबब बन बैठा। कहता इन्न लहू मुजरिमन फ़इन्न लहू जहन्नम। तहकीक बेशक वो आदमी मुजरिम बन जाता है, वो आदमी अल्लाह की निगाहों में जलीलो खार हो जाता है, जहन्नुमी बन जाता है। और कमाल की बात है, 2 मिनट के अंदर जहन्नुम का पता चल गया। कहते हैं वो ऐसी बुरी जगह है, ला यमूतु फीहा वला यहया। कहते हैं ना वो जीने की जगह है ना मरने की। ऐसी खौफनाक जगह है, ऐसी वहशतनाक जगह है, तबाहकुन जगह है। इस तरह से अदाब जलील करने वाला मिलेगा। फरमाया कुल्लमा नगिजत जुलूदुहुम बद्दलनाहुम जुलूदुन गैरहा लियदूकुल अज़ाब। आगे आगे चमड़ा जलता जाता है, पीछे पीछे नया बनता आता है। 70 तह बदस्तूर चल रही है, चमड़े जल भी रहे हैं, बन भी रहे हैं। इसीलिए फिरऔन के जादूगर ईमान लाने वाले कहते हैं ला यमूतु फीहा वला यहया। ना वो जीने की जगह ना वो मरने की जगह। वमैयातिही मुमिनन फ़क़द अमिल स्सालिहात फ़उलाइका हुमुद्दरजातुल उला। और जो आदमी अल्लाह पर ईमान लाए, मजबूत रहे, हवादिसात आए, फितने उठे, शरारतें उठे, तरह तरह की तबाहकुन हवाएं चले, जो उस वक्त साबित कदम रह गया, अपने ईमान पे मजबूती के साथ जमा रहा, शिरक के नेड़े ना गया, कुफर के करीब ना गया। वमैयातिही मुमिनल, जो आदमी ईमानदार बन गया, अल्लाह के नजदीकी हो गया, कुर्ब वाला बन गया, परवरदिगार आलम ने जिसको अपना बना लिया। फरमाया फ़उलाइका हुमुद्दरजातुल उला। अल्लाह के नजदीक उनकी दर्जात बुलंद हो जाया करते हैं। 2 मिनट ईमान लाने वालों को जन्नत का पता चल गया, दोज़ख का पता चल गया, जज़ा और सजा का पता चल गया, अज़ाब तबाहकुल का पता चल गया। कितने अफसोस की बात है, उम्र गुजारे बैठे हो, वक्त गुजारे बैठे हो, अब कब्रें नजदीक है, मौत नजदीक है, अल्लाह की अदालत नजदीक है, परवरदिगार आलम की हुजूरी में पेश होना यकीन है और नजदीक है। आज तक जहन्नुम पे यकीन नहीं, जन्नत पे यकीन नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर ईमान लाने वाले मजबूत, आसे लकड़ी का सांप बना हुआ देखकर एक मौजज़ा देखा, कितने मजबूत हो गए। तुमको काली कमली वाले ने लाखों मौजज़े दिखाए, कच्चे फिरते हो। उन्होंने सिर्फ एक मौजज़ा देखा कलीमुल्लाह का। तुम हबीबुल्लाह की उम्मती हो, तुम काली कमली वाले की उम्मती हो, तुम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मती हो। लाखों मौजज़ात देख चुके, हजारों मौजज़ात सुन चुके, मगर आज तक काली कमली वाले के न बने।
ہر پیغمبر نے اپنے اپنے وقت میں لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ مہیا کیا. قرآن کریم پہلے انبیاء کی خبریں باتیں اسی لیے بتاتا، دیکھو وہ یوں برباد ہوئے، وہ یوں ذلیل و خوار ہوئے. کسی کو کوئی عذاب دیا گیا، کسی کو کوئی عذاب دیا گیا. سیدنا لوط علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر، اللہ کا نبی، برگزیدہ بندہ، قوم کو سمجھاتے ہیں، قوم کو آگاہ کرتے ہیں، خبردار کرتے ہیں، ہوشیار بیدار کرتے ہیں، قوم مانتی نہیں. کذبت قوم لوط المرسلین اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون. میرا نبی تھا، میرے نبی کو جھٹلایا، میرے پیغمبر کی تکذیب کی، برادری کی بات مانی، خاندان کی بات مانی، رسم و رواج کی بات مانی، میرے نبی کی نہ مانی. انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون. میرے نبی نے مجھ سے ڈرایا، اللہ کے عذاب سے ڈرایا. ڈر جاؤ، بعد آ جاؤ، تمہارا کوئی خالق و مالک ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، وہ تم سے حساب لے گا، زندگی کا حساب لے گا، بدن کا حساب لے گا، آنکھوں کا حساب لے گا، دل و دماغ کا حساب لے گا، کرتوت کا حساب لے گا، دل کا حساب لے گا. اللہ کی ذات کو بسایا یا غیروں کو؟ اللہ پاک پوچھے گا تم کو میرے نبی نے منع کیا تھا، اعبدوا اللہ، اس پروردگار کی عبادت کرو، نظر نیاز اس پروردگار کی دو، عبادت اسی کی کرو، سر اسی کے سامنے جھکاؤ، رکوع اسی کے سامنے کرو، یہ ماتھا، یہ پیشانی، یہ جبین نیاز اس کے دروازے کے سوا کہیں نہ جھکاؤ. ہر نبی کی یہی تعلیم ہے، ہر نبی کا یہی وعظ ہے، ہر نبی کی یہی نصیحت ہے، ہر نبی کا یہی کاروبار ہے. اعبدوا اللہ، ایک اللہ کے پجاری بن جاؤ. لوط علیہ السلام کی قوم اور خود گھر والی بھی شرک کی لعنت میں گرفتار تھی. خدا کہتا ہے یہ اتنا بڑا سر تیرا سردار ہے جس میں نے دماغ رکھا ہے، دو جان کی سمجھ رکھی ہے، عقل رکھی ہے، دماغ رکھا ہے، یہ تیرا سر میرے دروازے کے سوا کہیں نہ جھکے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر. تو کہیں لال کپڑے، لال پیلے کپڑوں کے سامنے جھکتا ہے، یہ فلانے پیر صاحب کا جھنڈا ہے، کالی کملی والی کے سامنے اللہ نے نہ جھکایا. تیرا کپڑا کیا حقیقت رکھتا ہے؟ شرم کرو. اللہ پاک کا دیا ہوا دماغ اور سر 2.5 آنے کے کپڑے کے سامنے جھکتا ہے، رب العالمین کے سامنے نہیں جھکتا. چاروں طرف سے جھنڈے چل رہے ہیں، چادریں اڑا رکھی ہیں، بوچھل اٹھائے پھرتے ہیں عورتوں کی.
آج اگر سیدنا عمر فاروق زندہ ہوتے خدا جانے ہماری گردنیں کس طرح سے کاٹتے. ایمانداری سے بتاؤ جس درخت کے نیچے حضور اکرم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما رہے ہوں, کئی دن ٹھہرے ہوں, وہ درخت برکت والا ہے کہ نہیں؟ جس درخت کے نیچے علی بیٹھے ہوں, ابو بکر بیٹھے ہوں, عمر بیٹھے ہوں, عثمان, طلحہ, زبیر, سعد, ابی وقاص, 1400 صحابہ جس درخت کے نیچے بیٹھے ہوں, اور جس درخت کے نیچے 1400 صحابہ نے بیعت کی, حضور نے بیعت لی, پیری مریدی پکی ہوئی, طے ہوئی, اور جس پیری مریدی پر, جس بیعت پر خدا اتنا راضی ہوا, فرمایا لقد رضی اللہ, مجھے اپنی کبریائی کی قسم, اذ یبایعونک تحت الشجرہ, بیعت کرنے والے اور بیعت کرنے والوں, مجھے اپنی کبریائی کی قسم میں تم سب سے راضی ہو گیا. جس درخت کے نیچے حضور نے بیعت کی, صحابہ نے بیعت کی, حضور نے بیعت لی اور کئی دن ٹھہرے, اور جس درخت کے نیچے بیعت کرنے والوں کو اللہ پاک نے قرآن کے ذریعے جنتی بنا دیا. حضرت عمر کا زمانہ تھا رضی اللہ تعالی عنہ, لوگ اس درخت کی تعظیم کرنے لگے, اس درخت کی لوگ تعظیم کرنے لگے. اور ایسے درخت کی اگر تعظیم کر بھی لی جائے تو کیا حرج ہے جہاں شہنشاہ کائنات کا قیام ہوا ہو, جہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کئی دن بیٹھے ہوں. صلح حدیبیہ اس درخت کے نیچے طے ہوئی. کیا کہنا اس درخت کا جہاں ولی, نبی, رسول, امام الانبیاء, اہل بیت, صحابہ, خلفائے راشدین سارے جس درخت کے نیچے بیٹھے ہوں, اس درخت کی عظمت کا کیا کہنا. لوگ اس کی عظمت کرنے لگے, تعظیم کرنے لگے. فاروق کو پتہ چل گیا, خود تشریف لائے اور لوگوں کو بلا کر اس درخت کو جڑ سے اکھڑوا دیا. اس پیڑ کو جس کے نیچے حضور تشریف فرما ہوئے تھے, کئی دن قیام رہا, عمر فاروق نے کھڑے ہو کر جڑ سے نکلوا دیا. کسی نے کہا ہے عمر یہ کیا کر رہے ہو؟ فرمایا ہاں, جس درخت کے نیچے نبی بیٹھا اس کی تعظیم ہوگی اور قرآن کو ٹھوکریں لگیں گی. لوگ یہاں شرک شروع کر دیں گے, اس لیے میں نے اس درخت کو جڑ سے اکھڑوا دیا. بیت اللہ کو چھوڑ دیں گے, اس کی پوجا چھوڑ دیں گے, اس کا سجدہ چھوڑ دیں گے, یہاں لوگ سجدے شروع کر دیں گے, اس لیے میں عمر اس درخت کو نہیں چھوڑتا. حالانکہ اس زمانے میں بدعت کرنے والا کوئی قریب تھا بھی نہیں, شرک کرنے والا تھا ہی کوئی نہیں, لیکن حضرت عمر نے شبہ ظاہر کیا کہ ہمیشہ تو صحابہ نہیں رہیں گے, آہستہ آہستہ لوگ بیت اللہ سے پھر جائیں گے, درخت کی طرف دل لگا لیں گے, جڑوں سے اکھاڑ کے پھینک دیا. اور یہی وجہ بنی یہ جو اس وقت سعودی عرب میں بیت اللہ اور مدینہ پاک میں جن لوگوں کی حکومت ہے, ان سے پہلے ترکیوں کے دور میں بڑے بڑے روزے بنے ہوئے تھے سارے صحابہ کے. حضرت حلیمہ کا روزہ الگ تھا, فاطمۃ الزہرا کا روزہ الگ تھا, حضرت عثمان کا روزہ الگ تھا, طلحہ زبیر کا روزہ الگ تھا, بڑے بڑے مزار بنے ہوئے تھے. مگر حالت وہی تھی, نہ کوئی حرم نبوی میں عورت ٹھہرتی تھی, بس یا حلیمہ کے دروازے پہ پڑی ہے, یا فاطمۃ الزہرا کے مزار پہ پڑی ہے, یا حضرت عائشہ صدیقہ کے دروازے پہ پڑی ہے, یا حضرت خدیجہ کے دروازے. بیت اللہ میں کوئی نہیں, روزے رسول اللہ پہ کوئی نہیں. آپ کہتے ہوں گے کہ ایسا کون کملا تھا جو بیت اللہ کو چھوڑ کر کے وہاں پڑے رہتے تھے, یہاں تجربہ نہیں تمہیں؟
मस्जिद में कोई नजर नहीं आता, मेले में जाके देखो लाखों आदमी इकट्ठे हैं, मस्जिद में आदमी नहीं मिलता। जब से अजान लाउड स्पीकर पे शुरू हुई नमाज ही मर गए। चारों तरफ जो शिरक होने लगा वहां पर खुदा ने ऐसे लोग भेजे कि उन्होंने वो मज़ार ही उखाड़ के फेंक दिए। और अब तो सुनने में यह आया कि जन्नतुल बकी का दरवाजा ही बंद कर दिया। माशाअल्लाह, मिट्टी उठाकर चाट रहे हैं कब्रों की। हजरत फातिमा ज़हरा, हजरत सफिया, हजरत रुकैया, हजरत उम्मे कुलसूम, सैयदा हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुन्ना अजमाइन, हजरत अब्बास और बड़े बड़े अकाबिर सहाबा की कब्रों की मिट्टी चाट रहे हैं मर्द औरत। नमाज नहीं पढ़ते, कुरान नहीं पढ़ते, अल्लाह की तौहीद को दिलों में नहीं बिठाते, अहकाम को नहीं मानते, कुरान को नहीं मानते, कब्रों की मिट्टी चाटते। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सहाबा किराम ने देखा, दुआ मांग रहे हैं, इलाहुल आलमीन, सुभान अल्लाह, और मेरे परवरदिगार ला तजाल कब्री असनाम, मेरे परवरदिगार मेरी कब्र को सजदा गाना बनाइयो। दुआ हो रही है, इमामुल अंबिया दुआ मांग रहे हैं, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुआएं मांग रहे हैं। और आगे फरमाया लानल्लाहुल यहूद वन नसारा, अल्लाह यहूद और नसारा पे लानत करे, फिटकार करे। क्यों? इसलिए इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया था। जानते सारे हैं, सारे मौलवियों को पता है, सारे पीरों को पता है कि अल्लाह की जात के सिवा सजदा रुकू किसी को नहीं किया जा सकता। अल्लाह पाक ने तो यहां तक एहतियात फरमाया, वो जानता था कि 14वीं सदी के लोग अंदर के काले होंगे, दिल उनके काले होंगे, दिल उनके साफ ना होंगे। फरमाया मेरे बंदे, जनाजा चाहे अबू बकर का हो, जनाजा उम्र फारूक का क्यों ना हो, जनाजा उस्मान का क्यों ना हो, जनाजा अली मुर्तजा का क्यों ना हो, जनाजा फातिमातुज़ ज़हरा का क्यों ना हो, जनाजा अली मुर्तजा का क्यों ना हो, जनाजा इमाम हुसैन का क्यों ना हो, जनाजा इमाम हसन का क्यों ना हो, जनाजा इमाम ज़ैनुल आबिदीन का क्यों ना हो, जनाजा खालिद सैफुल्लाह का क्यों ना हो, जनाजा तलहा ज़ुबैर का क्यों ना हो, जनाजा आयशा सिद्दीक़ा का क्यों ना हो, जनाजा उम्मे हबीबा का क्यों ना हो, जनाजा हजरत सफिया का क्यों ना हो, पैगंबर की बेटी जनाजा रुकैया का क्यों ना हो, जनाजा उम्मे कुलसूम का क्यों ना हो, जनाजा शेख अब्दुल कादिर जिलानी का क्यों ना हो, जनाजा बहाबुल हक ज़करिया मुल्तानी का क्यों ना हो, जनाजा शाहरुख ने आलम का क्यों ना हो, जनाजा हाफिज जमाल का क्यों ना हो। फरमाया खबरदार, खड़े हो के नियत बांध, खड़े खड़े सलाम फेर दे, बीच में रुकू सजदे की कोई इजाजत नहीं। फरमाया मैं ये तो गवारा कर लूंगा कि नमाज में सिजदा ना कराऊं, मैं ये तो गवारा कर लूंगा कि जनाजे की नमाज में मैं अपने लिए रुकू ना कराऊं, अपने लिए सजदा ना कराऊं, मगर देखने वाला कोई ये ना समझ बैठे वली को सजदा हो रहा है। कोई ये ना समझ ले खुतब के सामने झुके हुए हैं, अब्दाल का सजदा हो रहा है, गौस का सजदा हो रहा है। फरमाया ओ लोगों, जब कि वली का जनाजा सामने रखा हुआ था, खुतब का जनाजा सामने था, अब्दाल का जनाजा सामने था, सहाबी का जनाजा सामने था, नबी की बेटी का जनाजा सामने था, उम्मुल मोमिनीन का जनाजा सामने था, जब तो मैंने सजदा ना करने दिया, ना तूने किया,
اور جب وہ 6 گز زمین کے اندر چلے گئے اب سجدہ کیوں؟ لاکھوں من مٹی بیچ میں آ گئی، مر لگ گئے، پٹک گئے، جالیاں لگ گئی، غلاف ڈھک گئے، اب سجدہ۔ فرمایا یہ تمام یہ حق تو میرا ہے، یہ حق میرا ہے، ناحقی نہ کرو، ظلم نہ کرو، بے انصافی نہ کرو، سجدہ میرے لیے۔ فرمایا سارا جہان تیرے لیے، ہر پیغمبر کی یہی تعلیم ہے۔ سبزیاں، ترکاریاں، پھل فروٹ، کھانا پینا، صحت و تندرستی، حسن و جمال، مال آل، یہ سب کچھ تیرے لیے۔ کھیتیاں سرسبز ہے تیری غذا کے واسطے، کھیتیاں سرسبز ہے تیری غذا کے واسطے، سب جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے۔ میں تیرا رب، تو میرا بندہ، میں تیرا خالق، تو میری مخلوق۔ میں نے پالا، میں نے سنبھالا، میں نے جوانی دی، میں نے عقل دی، اولاد میں ہی دوں گا، نیلے پیلے کپڑے تجھے اولاد نہیں دے سکتے۔ ہر پیغمبر نے یہی تعلیم دی۔ یہ سیدنا لوط علیہ السلام کھڑے ہیں، اپنی قوم کو بار بار متنبہ کرتے ہیں، لوگوں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ آئے پیغمبر کس پیار سے اپنی طرف بلا رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، او میری برادری، او میرے خاندان کے لوگوں، او میرے تائے چچو، آؤ میری بات سنو۔ فرمایا کذبت قوم لوط المرسلین، اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون۔ میرے بھائیوں، میری برادریوں، میرے خاندان کے لوگوں، میرے عزیزوں، میرے رشتہ داروں، میرے دوستوں، کس پیارے انداز سے اللہ کا نبی بلا رہا ہے۔ انی لکم رسول امین، میں تمہاری طرف رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں، امین بنا کر کے بھیجا گیا ہوں۔ اللہ نے امانت میرے سپرد کی ہے، توحید کی امانت، سبحان اللہ، توحید کی امانت میرے سپرد کی ہے اور میں تم تک پہنچاؤں گا۔ فاتقوا اللہ، ڈر جاؤ اللہ سے۔ نبی کہتا ہے، رسول کہتا ہے، پیغمبر فرماتے ہیں ڈرو اس پروردگار سے جس کے قبضے میں ذرہ ذرہ ہے، جس کے قبضے میں پتا پتا ہے، جس کے قبضے میں قطرہ قطرہ ہے، ڈرو اس پروردگار سے۔ فاتقوا اللہ واطیعون، اللہ سے ڈرو گے، خدا تمہارے سارے کام سنوار دے گا، ساروں کی بگڑی بنا دے گا۔ نبی خدا کا تعلیم دے رہا ہے، تبلیغ کر رہا ہے اور کہتا او لوگوں، اس تبلیغ کی میں تم سے مزدوری کچھ نہیں مانگتا۔ قل لا اسألکم علیہ اجرا، میں اجر نہیں مانگتا، میں بدلہ نہیں مانگتا، میں مزدوری نہیں مانگتا، میں تم سے پیسہ ٹکا نہیں مانگتا، میں روٹی پانی نہیں مانگتا۔ ان اجری الا علی رب العالمین، اللہ کا نبی کھڑا ہے، بلا رہا ہے اپنے
والے بھائیوں کو, عزیزوں کو, برادری کو, خاندان کو, آؤ سارے میری بات سنو. خداوند کریم نے جو تاج نبوت ان حضرات کو اڑایا اس کی تکمیل ہو رہی ہے, ڈیوٹی ادا کر رہے ہیں, منصب پر فائز جو کیا وہ پہنچا رہے ہیں. سیدنا لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم بعض تو کیا آتی, شرک میں تو گرفتار تھے ہی, ایک اور بیماری میں مبتلا ہو گئے, ایک اور مرض ان کو لاحق ہو گیا, ایک اور تباہی انہوں نے خرید لی کہ عورتوں کو چھوڑ کر لڑکوں کے پیچھے پڑ گئے. بدماشی ہے, بدکاری ہے. حدیث پاک میں آتا جب مرد مرد کے ساتھ برا کام کرتا ہے اللہ کا عرش کانپنے لگ جاتا ہے. فرشتے آواز دیتے الہی اجازت دے لوط علیہ السلام کی قوم والا عذاب ہم پھر دوہرا دے. اللہ کا نبی کھڑا ہے, سمجھاتا ہے, مانتے نہیں ہیں. بیماری پھیلتی چلی گئی, مرض بڑھتا چلا گیا, مرض بڑھتا گیا. جوں جوں دوا کی, اللہ کے نبی نے جوں تبلیغ کی, جوں سمجھایا, جتنا آگے خبردار کیا اتنی بگڑتے چلے گئے. اللہ میاں نے آخری مرتبہ آزما لیا. 2-3 فرشتے بڑے خوبصورت لڑکے بنا کر کے اس قوم کے اندر لوط علیہ السلام کے شہر میں بھیج دیے. وہ بازار سے گزرے, کاروبار چھوڑ, دھندا چھوڑ, دکانداری چھوڑ, سارا کام چھوڑ کے ان کے پیچھے لگ گئے. ان کے پیچھے لگ گئے لڑکوں کے. وہ لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں پہنچے اور کہا کہ دیکھو یہ تمہارے لوگ ہمیں تنگ کرتے ہیں. لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے گھر میں ان کو بٹھایا اور باہر سے دروازہ بند کر کے اور باہر خود کھڑے ہو گئے. اور قوم کے لوگ اور زیادہ بڑھ گئے, کہنے لگے نکال ان لڑکوں کو ہمارے حوالے کر, ہم اپنی خواہش پوری کریں گے, ہم ان کے ساتھ برا کام کریں گے. لوط علیہ السلام فرمانے لگے اس ظالموں میرے مہمان ہیں, بعد آؤ بعد آؤ, بے عزتی نہیں کیا کرتے مہمان کی. مفسرین نے لکھا دیواروں پہ چڑھ گئے, دروازہ توڑنے لگے, نکال ان کو باہر. سیدنا لوط علیہ الصلوۃ والسلام کو خبر نہیں یہ لڑکے ہیں یا فرشتے ہیں, لڑکے سمجھ رہے ہیں کہیں سے میرے مہمان آئے. فرمانے لگے او لوگوں جانے دو بعد آؤ. فرمایا قال یا قوم, قال یا قوم, او میری قوم کے لوگوں, او میرے بھائیوں, او میرے رشتہ داروں, ہؤلاء بناتی ہن اطہر لکم, تمہارے گھروں میں میری بیٹیاں موجود ہیں, عورتیں موجود ہیں, ان سے اپنی حاجت روائی کرو, ان سے اپنی خواہش کو پوری کرو. جاؤ میرے مہمانوں کو نہ ستاؤ. قربان جاؤں نبی پر, کافروں کی بیٹیوں کو اپنی بیٹیاں بنایا ہے, میری بیٹیاں. بڑا سمجھایا, بعد آ جاؤ, چلے جاؤ, میرا مکان نہ توڑو, دروازہ نہ توڑو, اللہ پاک ناراض ہو جائے گا, تم پہ خدا کا غضب آ جائے گا. بعد آ جاؤ, چلے جاؤ. کہنے لگے نہیں نہیں, ہم بالکل نہیں جانے کے, ایسے خوبصورت لڑکوں کو چھوڑ کر ہرگز نہیں جائیں گے. سیدنا لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑا سمجھایا, بڑا سمجھایا, ہاتھ باندھے, منتیں کی, بڑے بڑوں کی, سرداروں کی, چودھریوں کی منتیں کی, بڑے بڑے سرمایہ داروں کی منتیں کی. اندازہ لگا نبی خوشامد کر رہا ہے, کفر اوپر کو چڑھ رہا ہے. فرمایا جاؤ, چلے جاؤ, باہر آ جاؤ.
कुछ जो जालिम किस्म के थे, जो बदबख्त और शकी थे, जो बहुत ज्यादा शैतान थे, उन्होंने पैगंबर को घसीटना शुरू कर दिया। अल्लाह के नबी को धक्के दिए, हट एक तरफ दरवाजे से, दरवाजा रोक के खड़ा है, सुबह से ये वक्त आ गया, हटता नहीं है। अब अल्लाह का नबी एक बात कहता है, कुरान मजीद ने वो नकल की है। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम ने रोना शुरू कर दिया, जब घसीटने लगे तो रो पड़े और फरमाया क़ाल लौ अन्न ली बिकुम क़ुव्वतन औ आवी इला रुकनिन शदीद। काश मेरे पास फौज होती, मेरे पास लश्कर होता, मेरे हाथ में लाठी होती, ताकत होती, कुव्वत होती, मैं तुम्हें मार के भगाता। और जालिमों शर्म करो, नबी को ना मारो, अल्लाह के पैगंबर को ना मारो, खुदा के नुमाइंदे को ना मारो। लूत अलैहिस्सलाम को मारना शुरू कर दिया, घसीटना शुरू कर दिया। इधर अल्लाह के नबी ने रोया, रो दिया, उधर आंसू पड़े, उधर आवाज आई मकान के अंदर से, क़ालू या लूत। अंदर से आवाज आई, मकान से आवाज आई। जब अल्लाह के फरिश्तों ने जो आजमाइश के लिए, इम्तिहान के लिए भेजे गए थे, जब उन्होंने देखा अल्लाह का नबी रो पड़ा है, और तुम लोग माने या ना माने, नबी का रोना फरिश्ते नहीं देख सकते। अंदर से आवाज आई क़ालू या लूत इन्ना रसूल रब्बिक। अल्लाह के नबी, ए लूत अलैहिस्सलाम, आपने हमें पहचाना नहीं, हम आदमी नहीं है, छोकरे नहीं है, हम लड़के नहीं है, हम तो खुदा के भेजे हुए फरिश्ते हैं। दरवाजे से हट जाओ, इन्हें अंदर आने दो। छोड़ दो दरवाजा। सुभान अल्लाह। और आप ऐसा करें, अपने अहलो अयाल को साथ लें, बीवी बच्चों को साथ लें, 2 मिनट के अंदर बस्ती से बाहर चले जाओ। हम तो इस बस्ती को बर्बाद करने आए हैं। लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह का नबी, नबी से ज्यादा अल्लाह को कौन जानता है, कौन समझ सकता है। लूत अलैहिस्सलाम फौरन खड़े हुए और अपने बाल बच्चों को संभाला, जल्दी करो, बाहर निकलो, बस्ती के साथ कुछ और होने वाला है। नबी जानते थे कि खुदा का गजब आ गया, जलाल आ गया, अब नबी का रोना खुदा नहीं देख सकता। जिनको यकीन था वो तो साथ चल पड़े। लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी, घरवाली थी, पर पैगंबर की जुबान पर यकीन नहीं करती थी। फिर चल पड़ती है, फिर खड़ी हो जाती है, फिर थोड़ी सी चलती है, यूं मुड़ मुड़ के देखती है कि नबी अभी तो कुछ नहीं बिगड़ा, अभी तो कुछ हुआ नहीं, जो कि तू है बस्ती। अल्लाह तो जानता था ना, मेरे नबी की जुबान पर यकीन ना करने वाली हमने तुझे बीच में लपेटना है। इसलिए खबरदार कर दिया कि बादा आदमी अगर से गुनाह नहीं करता, मगर ये यकीन करना चाहिए कि गुनाहगार के लिए सजा है, बर्बादी है। अगर ये यकीन नहीं तो साथ लिपेटा जाएगा। लूत अलैहिस्सलाम अपने बाल बच्चों को लेकर के अभी बस्ती से कुछ दूर गए थे, शहर से कुछ दूर गए थे, कौम से अलग हुए थे कि उन फरिश्तों ने उस जमीन को इस तरह से काट लिया, जमीन से जिस तरह नर्सरी वाले पेड़ को काट कर अलग कर लेते हैं। और यह मेरी बात नहीं, किसी फिरके और जमात। फरमाया क़ालू इन्ना उरसिलना इला कौमिन मुजरिमीन।
लिनुरसिल अलैहिम इजारतम मिन तीन मुसव्वमतन इंद रब्बिका लिल मुशरिकीन फअखरजना मन कान फीहा मिनल मुमिनीन। ऐ लूत अलैहिस्सलाम, हम तो इस कौम को बर्बाद करने आए हैं, हमें तो भेजा इसलिए गया है। अब जमीन से ये टुकड़ा अलग हो गया, बस्ती कट गई, शहर कट गया, ये इलाका अलग कट गया, ये कौम कट गई, बदमाशी का मजा इनको चखाया जाएगा। अब खुदा का कुरान कहता है जमीन से कट गया टुकड़ा, आसमान की तरफ टुकड़ा जा भी रहा था और आसमान से पत्थरों की बारिश भी हो रही थी। पत्थर बरसते जाते थे सुभान अल्लाह। और नोकदार पत्थर, पत्थरों के बने हुए तीर। और कुरान करीम कहता है कि पत्थरों पे नाम तक लिखे हुए थे, ये फुला बदमाश को लगे, ये फलाने बदमाश को लगे, ये फलाने गुनहगार को लगे, ये फलाने को लगे। थरे आसमान की तरफ बस्ती जा रही है, ऊपर बहुत दूर ले गए, आवाज आई पलट कर जमीन में फेंक। औरतें मर गई, बच्चे मर गए, सारी कौम बर्बाद हो गई। फरमाया वतरकना फीहा आयतल लिल्लज़ीना यखाफूनल अज़ाबल अलीम। जब मैं अजाब दिया करता हूं, कौन मेरे अजाब को रोक सकता है? मेरे कहर को कोई नहीं रोक सकता, मेरे गजब को कोई नहीं रोक सकता। जब मैं गजबनाक हो जाऊं फिर तुम्हारा इस दुनिया में कोई नहीं। और मेरे बंदे, तेरा खैर खा मैं था, तेरा चाहने वाला मैं था, तू मेरा था मैं तेरा था, तू मेरा नहीं रहा मैं तेरा नहीं रहा। पैगंबर की तालीम की कदर न की, पैगंबर की नसीहत पे कान न धरा, पैगंबर ने बतेरा बुलाया, बतेरा समझाया। अल्लाह के नबी ने हर मुमकिन कोशिश की बर्बादी से बच जाए, मेरे गजब से बच, अल्लाह के गजब से बच जाए, अल्लाह की तबाही से बच जाए। अगर उसके आज़ाब आ गया फिर चलेगा नहीं। जब वो जमीन कटी तो लूत अलैहिस्सलाम पैगंबर की बीवी भी बीच में आ गई। हाँ, निस्बतें कायम कर लो जी, फलाने बन जाओ, फलाने बन जाओ, यूं हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अल्लाह पाक फरमाते हैं जिस चीज को मिटाने के लिए मैंने 1,24,000 अंबिया भेजे, वही चीज आज तुम फिर पैदा कर रहे हो। वही शिर्क, वही बिदअत, वही कुफर की लानत। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह जब तक अकीदा नहीं बनता, अमाल की जड़ें नहीं बन सकती। कुरान का फैसला है, एक दिन में 100 देगे पका, एक दिन में 1,000 आदमियों को कपड़े पहना, एक दिन में 100 पानी पीने के लिए लोगों के लिए कुएं बना, एक दिन में करोड़ों रुपया खर्च कर, अगर अकीदा अल्लाह के बारे में सही नहीं, तमाम का तमाम पानी की तरह बह जाता है। पहले अकीदा सही कर, फिर बात बनेगी। अगर खैरात करने से सब कुछ बनता है तो बनिए का मुकाबले में तुम खैरात में नहीं कर सकते। हिंदुस्तान का एक एक किराड़, एक एक बनिया 20-20 लाख रुपया सिर्फ पानी पिलाने पे खर्च करता है, 10-10 लाख रुपया खर्च करता है। और अगर मेरी बात पे यकीन ना हो, अब गर्मी का मौसम आएगा, कभी सिंध का सफर करो, घोटकी, पन्नू आकिल, डैर की, मीरपुर माथेलो और दूसरे स्टेशनों पर बनियों के लड़के, किरायों के लड़के बर्फ का पानी बाल्टियों में लेकर गाड़ियों के चारों तरफ फिरते हैं। पिलाने वाले किराड़ हैं, पीने वाले उम्मती और मुसलमान हैं।
लेकिन उनकी खैरात का बदला दुनिया ही में अल्लाह पाक दे देता है, आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। क्यों? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलमे वाली जड़ मजबूत नहीं। बाज़े लोगों ने ये समझ रखा है 10 सेर चावल पका दो सारे गुनाह खत्म हो जाते हैं। अच्छा, अगर यूं काम चलता तो फिर लूत अलैहिस्सलाम की कौम बर्बाद ना होती। फमा कान जवाब कौमिही इल्ला अन क़ालू उतिना। बड़े बड़े समझाने की कोशिश की, पैगंबर कब चाहता है कि कौम बर्बाद हो जाए, पैगंबर कब चाहता है कि खुदा का इन पर अजाब आए। रात को समझाया, दिन को समझाया, सुबह समझाया, शाम समझाया, हर तरीके से नबी ने हाथ पांव मारे, मगर कौम ना मानी, बिरादरी नहीं मानी, खानदान नहीं माना। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम के हाथों सारी उम्र मार खाई। चचों ने मारा, चचाजाद भाइयों ने मारा। इसी मसले की वजह से तुम्हें तो क्या तकलीफ पहुंचेगी? आओ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद खिजरा से जाके पूछो, काली कमली वाले, आमना के दुर्रे यतीम, तेरी बेटियों को तलाक किस वजह से हुई थी? क्या वक्त होगा जब अबू लहब के लड़के दोनों आए और आके कहने लगे, ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तेरी बेटियों को अपने से अलग करते हैं, तेरा अकीदा और है, हमारा अकीदा और है। तू एक का पुजारी, हम कईयों के पुजारी, तेरा एक खुदा, हमारे कई खुदा। बेटियों वाले इस बात को समझते हैं, जिनको अल्लाह ने कई कई धी दे रखी हैं, कि धियों के दुख कितने सख्त हुआ करते हैं। फिर इमामुल अंबिया, शहंशाह कायनात, सरदार दो जहां की बेटियों को तलाक हो जाए, वो नबी जिसने पत्थर खाकर कभी बद्दुआ न दी, जिसने गाली खाकर के कभी बद्दुआ न दी, जिसको पहाड़ की गार में धक्का देकर गिरा दिया गया तो बद्दुआ ना दी, पहाड़ के दर्रे में बैठे थे, अबू जहल ने सर में पत्थर मारा, लहू दूर जाके धार पड़ी, बद्दुआ ना दी। लेकिन बेटियों के बारे में कलेजे को इतना दुख पहुंचा, फरमाया, जा मेरा खुदा तुझ पे कोई कुत्ता मुसल्लत करेगा। थे तो काफिर, पर नबी की जुबान पर यकीन करते थे। अबू लहब के दिन दोनों लड़कों को थड़का लग गया, कांपते कांपते घर गए। अब्बा ने पूछा, काम करिया है? कि कर तो आए पर खैर कोई नहीं। काफिर कह रहे हैं, काफिर। अबू लहब कहने लगा, क्या बात है? उसने कहा, 12-13 बरस हो गए रात दिन मारते मारते, घसीटते घसीटते, पर आज से पहले उस जुबान से कभी बद्दुआ नहीं निकली। आज हमारे लिए बद्दुआ निकल गई, काम बिगड़ गया। था तो दुश्मन चचा, लेकिन समझदार था। उसने भी ये नहीं कहा, छोड़ो छोड़ो, रोजाना तो हम उसको मारते हैं, क्या हो सकता है, क्या बिगड़ेगा। यूं लिखा उलमा ने, अबू लहब रोने लगा। पड़ोस के लोग आए, वो कहने लगे, सरदार क्या हुआ? कुरैश के चौधरी, तुझे क्या हुआ? कहने लगा, खैर नहीं। उसने कहा, कोई जनाजा नहीं, कोई मैयत नहीं, कोई मरा पड़ा दिखाई नहीं देता, आग लगी हुई नहीं, नुकसान कुछ नहीं, तुम रो क्यों रहे हो? अबू लहब कहने लगा, इससे बढ़कर क्या आग लगेगी, मक्के के उस अमीन ने मेरे बच्चों को बद्दुआ दे दी। लगा, अबू लहब इतना सियाना होकर कैसी बातें करता है, रोज तो आप उसको मारते हैं, उसके मानने वालों को थोड़ा मारते हैं, क्या है उसके पल्ले, कुछ नहीं बिगड़ेगा।
ابو لہب کہنے لگا ٹھیک ہے، مجھ سے زیادہ اس کو کسی نے نہیں مارا، میرے سے زیادہ کسی نے تکلیف نہیں دی، مجھ سے زیادہ کسی نے دکھ نہیں پہنچائے، پر اے لوگوں یہ تو بتاؤ 40-50 سال کی عمر گزارے بیٹھا ہے، آج تک بتاؤ اس زبان سے جو بات نکلی کبھی پوری نہ ہوئی ہو؟ پہاڑ ٹل سکتے ہیں مگر میرا یقین ہے اس زبان سے جو بات نکلی وہ پوری ہوگی۔ آج میرا تیرا تو یہ یقین بھی نہیں کہ حضور کا فرمان پکا ہے، سچا ہے، حق ہے۔ اوکے جی پرانی کتابیں ہو گئی، پرانا دین ہو گیا، پرانا اسلام ہو گیا، اب تو کوئی نیا اسلام چاہیے۔ اب پرانے دین پر کیا چلنا ہے؟ عورت کا یقین نہیں، مرد کا یقین نہیں، دکاندار کا یقین نہیں، ڈاکٹر کا یقین نہیں، افسر کا یقین نہیں، چھوٹے بڑوں کا یقین نہیں، مرد عورت کا یقین نہیں۔ اگر ابو لہب کافر جتنا بھی یقین ہو جائے بات بنتی ہے۔ تجارت کے لیے چلا، ابو لہب نے بیٹے ساتھ لیے، شام ہو گئی، راستے میں کہنے لگا او قافلے والوں کرم کرو مجھ پر، رحم کرو مجھ پر، میری بات سنو، تمہیں معلوم ہونا چاہیے مکے کے نبی نے میرے بچوں کو بد دعا دے رکھی ہے، ساری رات ان کی حفاظت کرو، خیر نہیں۔ سارے سامان کا ٹبا بنایا، ٹلا بنایا، اوپر دونوں لڑکوں کو سلایا، چاروں طرف لوگوں کو سلایا، ہوشیار کیا، بیدار کیا۔ آواز آئی جنگل کے شیر آ جا، آج تیری باری ہے۔ الہی میں حاضر ہوں، میرے نبی کو دکھ دینے والے کو چیرو، پھاڑ کے پھینک دو۔ شیر آیا، چاروں طرف پھر رہا ہے، پہاڑ کے سامان کے، پتہ نہیں چلتا وہ کون گناہگار ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ شیر بھی یہ کوشش کرتا ہے کہ ناحق کوئی نہ چر جائے، ناحق کوئی نہ پھڑ جائے، مجھ پر یوں ہی کسی کا گناہ ناحق خون نہ میرے گلے پڑ جائے۔ پوچھتا ہے الہی جنگل کا شیر ہوں، بڑا دلیر ہوں، تیرا بنایا ہوا جانور ہوں، تیری مخلوق ہوں، مجھے بتا وہ گناہگار ہے کون سا، ناحق خون نہ بہا دیا جائے۔ جنگل کا درندہ تو ڈر گیا مگر میں اور آپ نہ ڈرے، ہم نہ ڈرے، بھائی کا خون بہاتے نہ ڈرے، چچے کا خون بہاتے نہ ڈرے، ماما کا قتل کرتے ہوئے نہ مرے، سالے اور بہنوئی کو قتل کرتے ہوئے کبھی نہ ڈرے۔ اور پھر امتی کا امتی جنت کا ٹھیکیدار بنا پھرتا ہے۔ ظلم کرتے ہوئے سوچتے نہیں کہ کیا اثر ہوگا، کہاں اثر پڑے گا، کہاں یہ بات پہنچے گی۔ آج کسی کی مثل ہے تیرے ہاتھ میں ہے، آج فیصلہ کرنے والا تو ہے، کل کو مثل تیری ہوگی، عدالت دوسری ہوگی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ فیصلہ کرنے والوں خدائی فیصلے کا بھی انتظار کرو۔ الہی مجھے پتہ نہیں چلتا میں کس کو پھاڑوں۔ ہوا کو حکم دیا ان دونوں ظالموں کے منہ کی بھبک جو انہوں نے میرے نبی کو گالیاں دی، میرے نبی کا دل دکھایا، آملہ کے در یتیم کا دل دکھایا۔ کون سا نبی؟ اللہ غنی۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ جب سیدہ آمنہ خاتون رضی اللہ تعالی عنہا کے پیٹ میں تھے، جہاں بیٹھتی وہاں خوشبو، جس جگہ سوتی وہاں خوشبو کے حلے، غسل خانے میں جاتی وہاں خوشبو۔ کون سی دکان سے لائی؟ حضرت آمنہ خاتون رضی اللہ تعالی عنہا عرض کرنے لگی امی جان میں خوشبو کس کے لیے لگاؤں؟ 8 مہینے ہو گئے سہاگ اجڑ گیا، 8 مہینے ہو گئے سہاگ اجڑ گیا، میں خوشبو کس کے لیے لگاؤں؟ کہاں سے آتی ہے؟
कहने लगी अम्मा अगर मैं सारी बातें तुम्हें बता दूं तो तुम इसके मुंह की भभक लेकर मेरे शेर तक पहुंचा दे ताकि मुजरिमों का पता चल जाए। शेर ने छलांग मारी, आकर के मुंह सूंघ कर देखा, पता चल गया कि यही वो बदमाश है, दोनों को चीर कर टुकड़े कर दिए। मैं ये अर्ज कर रहा था, इस ज़िमन में बात आई थी कि नबी की बात जिसने नहीं मानी वही मारा गया, पैगंबर की बात को जिसने ठुकराया वही जलील और खार हुए, वही तबाह और बर्बाद हुए। आओ हम भी पता करें, ना मालूम कै दिन की जिंदगी है, किसी का 1 दिन बाकी, किसी के 8 दिन बाकी, किसी के 2-4 साल बाकी। आओ बदलो, तब्दीली लाओ। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत तलाश करो, सुन्नतों पे अमल किया करो। खुदा की कसम महबूब दो आलम की सुन्नत के सदके में तेरी निजात हो जाएगी। मेरी तबलीग है कि हम अपने आप को बदलें, मिजाज बदलो, हालात बदलो, तबीयत बदलो, अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर दो, तौबा करने की आदत डालो ताकि खुदा हम सब पर करम फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या खूब बयान था, बहुत प्यारा अंदाज था कारी नीब साहब का। और हज़रत लूत सलाम की कौम पर जो अजाब आया वो बहुत सख्त था। अल्लाह पाक हमें भी हर बुराई से महफूज करे और हमें भी अच्छे काम करने की तौफीक अता फरमाए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।